وہ جو मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का भेजा हुआ रसूल नहीं मानते थे और अल्लाह को वहदहू ला शरीक नहीं समझते थे, वो अभी तक जंगी ताकत को अफराद की कमी बेशी से और हथियारों की बरतरी और कमतरी से नाप तोल रहे थे। हैरान तो वो होते थे कि मुसलमान किस तरह और किस ताकत के बलबूते पर फतह हासिल करते आ रहे हैं, लेकिन अपनी फौजों और घोड़ों की अफराद और अपने हथियारों की बरतरी का उनको ऐसा घमंड था कि वो सोचते ही नहीं थे कि इंसान में कोई और ताकत भी हो सकती है, और ये ताकत अकीदे और मजहब की सच्चाई होती है। गुस्सानियों का बादशाह जबला बिन अल अहम बसरा में इस खबर का इंतजार बड़ी बेताबी से कर रहा था कि मिर्ज राहत में उसका धोखा कामयाब रहा है और मुसलमानों को काट दिया गया है। उसने फर्ज कर लिया था कि मुसलमानों को शिकस्त दी जा चुकी है। उसे आखिरी इत्तला ये मिली थी कि मुसलमानों के लिए मेले की सूरत में फंदा तैयार हो चुका है और मुसलमान तेजी से इस फंदे में आ रहे हैं। जबला के तौर और अंदाज ही बदल गए थे। गुज़श्ता रात उसने अपने यहाँ जश्न का समा बना रखा था। शराब के मटके खाली हो गए थे। जबला बिन अल अहम शराब में तैरता और नशे में उड़ता जवान हो गया था। उसने बुढ़ापे का मजाक उड़ाया था। उसने ये भी नहीं देखा था कि उसके हरम की जवान औरतें मनमानी कर रही हैं और उनमें से बाज उसकी कैदोबंद से आजाद होकर अपनी पसंद के आदमियों के साथ महल के बागीचों में गायब हो गई हैं। खुद जबला की बदमस्ती का ये आलम था कि इस जश्न में नोशी में एक बड़ी हसीन और नौजवान लड़की उसके सामने से गुजरी तो उसने लपक कर लड़की को पकड़ लिया और उसे अपने बाजुओं में जकड़कर बेहुदा हरकतें करने लगा। लड़की उसके बाजुओं से आजाद होने को तड़पने लगी। तेरी ये जुर्रत। उसने लड़की को अलग करके एक झटके से अपने सामने खड़ा किया और बड़े सख्त गुस्से में बोला, कौन है तू जो मेरे जिस्म को नापसंद कर रही है? लड़की ने रोते हुए चिल्लाकर कहा, तेरी भांजी, तेरे बाप की बेटी। जबला बिन अल अहम ने बड़ी जोर से कहकहा लगाया, फतह की खुशी का नशा शराब के नशे से तेज होता है। जबला ने कहा, उसकी आवाज लड़खड़ा रही थी, कल जब मुझे खबर मिलेगी कि मुसलमानों को कुचल दिया गया है और उनमें से कोई भी भाग नहीं सका तो मेरी हालत और ज्यादा बुरी हो जाएगी। उसकी भांजी रोती हुई जश्न से निकल गई। फिर वो वक्त आ गया जब वो मुसलमानों पर अपनी फतह की खबर का मुंतजिर था। अब तक खबर आ जानी चाहिए थी। वो बाग में जा बैठा था। एक जवां साल खादिमा तश्तरी में शराब की सुराही और प्याला रखे उसकी तरफ जा रही थी। उधर से दरबान बड़ा तेज चलता उस तक पहुंचा। जबला ने बेताब होकर दरबान से पूछा, कोई आया है? दरबान ने दबे दबे से लहजे में कहा, कासिद आया है, जख्मी है। जबला ने जोश से उठते हुए कहा, भेजो उसे, वो फतह की खबर लाया है, उसे जल्दी मेरे पास भेजो। खादिमा तश्तरी उठाए उसके करीब खड़ी थी। उधर से एक जख्मी चला आ रहा था। वहीं से कहो कि तुम फतह की खबर लाए हो। जबला बिन अल अहम ने कहा। जख्मी कासिद ने कुछ न कहा। वो चलता आया। उसके कपड़े अपने जख्मों के खून से लाल थे। उसका सर कपड़े में लिपटा हुआ था। क्या तुम इतने जख्मी हो कि बोल नहीं सकते? जबला ने बुलंद आवाज से कहा। बोल सकता हूँ, कासिद ने कहा, लेकिन जो खबर लाया हूँ वो अपनी जबान से सुनाने की जरूरत नहीं। जबला की आवाज दब सी गई। क्या कह रहे हो? क्या मुसलमान फंदे में नहीं आए? कासिद ने शिकस्त खुर्दा आवाज में कहा, आकर निकल गए। हाँ, वो निकल गए। उन्होंने ऐसी चाल चली कि हम उनके फंदे में आ गए। अपनी फौज कट गई है। मिर्ज राहत को उन्होंने लूट लिया है। जबला बिन अल अहम ने तश्तरी से शराब की सुराही उठाई। खादिमा ने प्याला उठाकर उसके आगे किया। जबला ने सुराही बड़ी जोर से कासिद पर फेंकी। कासिद बहुत करीब खड़ा था। सुराही उसके माथे पर लगी। वो तेवरा कर गिर गया। जबला ने खादिमा के हाथ से प्याला छीनकर उसके मुंह पर मारा और लंबे लंबे डग भरता वहां से चला गया। गुस्सानियों के बादशाह का महल मातमी फजा में डूब गया। मिर्ज राहत के भगोड़े गुस्सानी बसरा में आ गए और बसरा मातमी शहर बन गया। असल मातम तो उनके यहाँ था जिनके बेटे, भाई, खामद और बाप इस फंदे में आकर मारे गए थे, जो उन्होंने खालिद रजी अल्लाह अन्हु के मुजाहिदीन के लिए तैयार किया था। इस मातम के साथ एक दहशत आई थी और ये दहशत हर घर में पहुंच गई थी। उनके तीर जहर में बुझे हुए होते हैं। किसी को इस तीर से खराश भी आ जाए तो वो मर जाता है। उनके घोड़े परों वाले होते हैं। कहते हैं हवा से बातें करते हैं। इन मुसलमानों का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउजुबिल्लाह जादूगर था। उसका जादू चल रहा है। उनके सामने लाखों की फौज भी नहीं ठहर सकती। सुना है दिल के बड़े नर्म हैं, जो उनके आगे हथियार डाल देते हैं उन्हें वो गले लगा लेते हैं। जिस शहर में उनका मुकाबला होता है उस शहर की ईंट से ईंट बजा देते हैं। किसी को जिंदा नहीं छोड़ते। लड़ने वालों को पकड़ कर ले जाते हैं। दबी दबी ऐसी आवाजें सुनाई देती थी। मजहब उनका सच्चा मालूम होता है। वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं। यही उनकी ताकत है। जुनून से लड़ते हैं। इन लोगों पर जो हैरत और दहशत तारी हो गई थी उसमें वो हक बजानिब थे। तुम लोग बसरा को भी नहीं बचा सकोगे। जबला बिन अल अहम कहर भरे लहजे में अपने सालारों से कह रहा था,
तुम्हारी बुजदिली को देखकर मैंने रूमियों की मदद के लिए पुकारा है। अगर तुम मुसलमानों को शिकस्त दे देते तो मैं रूमियों के सीने पर कूदता, उन पर मेरी धाक बैठ जाती, मगर तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। रूमी हमारे पाया तख्त की हिफाजत करने आए हैं। वो अपने सालारों को कोस ही रहा था कि उसे इत्तला मिली कि मुसलमानों की फौज बसरा की तरफ बढ़ रही है। उसने घबराए हुए लहजे में कहा, इतनी जल्दी? मिर्ज राहत से वो इतनी जल्दी बसरा तक किस तरह आ गए? रूमी सालार को इत्तला दो। रूमी फौज जो खालिद रजी अल्लाह अन्हु की कामयाबियों की खबरें सुनकर जबला बिन अल अहम की मदद को आई थी, वो बसरा के बाहर खैमजन थी। उसके सालार को इत्तला मिली कि मुसलमानों की फौज आ रही है, तो सालार ने फौज की तैयारी का हुक्म दे दिया। उस फौज में अरब ईसाई भी थे। फौज जो बसरा की तरफ बढ़ रही थी वो खालिद रजी अल्लाह अन्हु की नहीं थी। ये एक मुसलमान सालार शर्जील बिन हसना रजी अल्लाह अन्हु की थी, जिसकी नफरी 4000 थी। मुसलमान लश्कर जो शाम की फतह के लिए भेजा गया था, ये उसका हिस्सा था। खलीफतुल मुस्लिमीन के अहकाम के मुताबिक सालार अबू उबैदा ने लश्कर के दूसरे हिस्सों को भी यकजा करके अपनी कमान में ले लिया था। बसरा पर शर्जील बिन हसना रजी अल्लाह अन्हु के हमले का पस मंजर ये था कि खलीफतुल मुस्लिमीन ने अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु को एक खत लिखा था, मैंने खालिद बिन वलीद को ये काम सौंपा है कि रूमियों पर चढ़ाई करे। तुम पर उसकी इताअत फर्ज है, कोई काम उसके हुक्म के खिलाफ न करना। मैंने उसे तुम्हारा अमीर मुकर्रर किया है। मुझे एहसास है कि दीन के बाकी मामलात में तुम खालिद से बरतर हो और तुम्हारा रुतबा ऊंचा है, लेकिन जंग की जो महारत खालिद रजी अल्लाह अन्हु को है वो तुम्हें नहीं। अल्लाह हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु को इस लश्कर का सालार आला मुकर्रर किया गया। जिस वक्त खालिद रजी अल्लाह अन्हु अपने रास्ते में आने वाली तमाम रुकावटों को कुचलते जा रहे थे, उस वक्त अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु फारिग बैठे थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने जब मिर्ज राहत के मकाम पर भी दुश्मन को शिकस्त दे दी, तो अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों को बुलाया। उस वक्त अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु के दस्ते दरियाए यरमूक के शुमाल मशरिक में एक मकाम हुरान में थे। उनके मातहत 2 सालार थे, एक शर्जील बिन हसना रजी अल्लाह अन्हु और दूसरे यजीद बिन अबी सुफियान। अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने दोनों सालारों से कहा, रफीको, हम किस तरह शुक्र अदा करें अल्लाह तबारक व तआला का, जो इब्ने वलीद को रास्ते में आने वाले हर दुश्मन पर हावी करता रहा है। क्या तुमने नहीं सोचा कि हम इब्ने वलीद के किसी काम नहीं आ रहे? वो जूं जूं आगे बढ़ता जा रहा है, उसकी मुश्किलात खतरनाक होती जा रही हैं। उसका लश्कर थक कर बेहाल हो चुका होगा। आगे दमिश्क है, बसरा है, गुस्सानी है, ईसाई और रूमी हैं। क्या ये तीनों ये नहीं सोच रहे होंगे कि मुसलमानों को आगे आने दें, और जब वो मुसलसल कूच और लड़ाइयों से शल हो जाएं और उनकी नफरी कम हो जाए तो उन्हें किसी मकाम पर घेर कर खत्म कर दिया जाए? रूमियों ने ऐसा जरूर सोचा होगा। सालार यजीद बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, रूमी लड़ने वाली कौम है और उसके सालार अक्ल वाले हैं। खुदा की कसम, मैं रूमियों को ऐसा मौका नहीं दूंगा। अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने पुरजोश लहजे में कहा, क्या हम इतनी दूर से इब्ने वलीद की कोई मदद नहीं कर सकते? बेशक कर सकते हैं। आपने जो सोचा है वो हमें बताएं अबू उबैदा। शर्जील बिन हसना रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्लाह उसका मददगार है। इब्ने वलीद के आगे दमिश्क और बसरा 2 ऐसे मकाम हैं जहां रूमियों और गुस्सानियों ने अपनी फौजें जमा कर रखी होंगी। अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, इससे पहले कि सालार आला इब्ने वलीद बसरा पहुंचे, हम बसरा पर हमला कर देते हैं। इससे ये होगा कि रूमी और गुस्सानी भी ताज़ादम नहीं रहेंगे। अबू उबैदा ने शर्जील रजी अल्लाह अन्हु से कहा, इब्ने हसना, मैं ये काम तुम्हें सौंपता हूँ, 4000 नफरी काफी होगी। अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने सालार शर्जील बिन हसना रजी अल्लाह अन्हु को हिदायत दी और बसरा को रवाना कर दिया। उस वक्त खालिद रजी अल्लाह अन्हु मिर्ज राहत से फारिग हो चुके थे और उन्होंने अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु के नाम ये पैगाम देकर कासिद रवाना कर दिया था कि अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु अपने दस्तों के साथ उन्हें बसरा के करीब कहीं मिले। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने मिर्ज राहत के कस्बे के बाहर 2-4 रोज कयाम किया था। शर्जील रजी अल्लाह अन्हु 4000 मुजाहिदीन के साथ बसरा पहुंच गए। रूमी बसरा के बाहर खैमजन थे। वो समझे ये खालिद रजी अल्लाह अन्हु की फौज है। उनके जासूसों ने उन्हें बताया कि इस फौज का सालार कोई और है। मौर्रिख लिखते हैं कि रूमी सालार ये समझे कि ये मुसलमानों की फौज का हिरावल है और पूरी फौज पीछे आ रही है। वो मान नहीं सकते थे कि इतनी बड़ी फौज इतने बड़े लश्कर को मुहासरे में लेने आई होगी। रूमी फौज जिसकी तादाद 12000 थी, किले के अंदर चली गई। बसरा किलाबंद शहर था। शर्जील रजी अल्लाह अन्हु ने किले के करीब मगरिब की तरफ कैंप किया और अपने लश्कर को कई दस्तों में तकसीम करके किले के हर तरफ मुतय्यन कर दिया। 2 दिन गुजर गए। रूमी और गुस्सानी किले की दीवारों के ऊपर से मुसलमानों को देखते रहे। शर्जील रजी अल्लाह अन्हु ने किले के इर्द गिर्द कुछ न कुछ हरकत जारी रखी। दुश्मन किले से दूर दूर भी देखता था। उसे तवक्को थी कि मुसलमानों की पूरी फौज आ रही है। उसे अब अपने जासूसों के जरिए कोई खबर नहीं मिल सकती थी क्योंकि किला महासरे में था।
سالار شرجیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ کے متعلق یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی صحابی تھے۔ جو صحابہ کرام وہی لکھتے تھے ان میں شرجیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ اسی حوالے سے انہیں کاتب رسول کہا جاتا تھا۔ شرجیل رضی اللہ عنہ کا زہد و تقوی تو مشہور تھا ہی، وہ فن حرب و ضرب اور میدان جنگ میں قیادت کی مہارت رکھتے اور کہا کرتے تھے کہ انہوں نے یہ فن خالد رضی اللہ عنہ سے یمامہ کی جنگ میں پھر آتش پرستوں کے خلاف لڑائیوں میں سیکھا ہے۔ محاصرہ بصرہ کے وقت ان کی عمر 70 سال سے کچھ ہی کم تھی۔ جذبے اور جوش و خروش کے لحاظ سے وہ جوان تھے اور ان کی شہسواری اور تیغزنی جوانوں جیسی ہی تھی۔ محاصرے کا تیسرا دن تھا۔ رومیوں کو یقین ہو گیا کہ مسلمانوں کی نفری اتنی ہی ہے جس نے محاصرہ کر رکھا ہے، اگر مزید فوج نے آنا ہوتا تو اب تک آ چکی ہوتی۔ چنانچہ انہوں نے اپنی 12,000 نفری کی فوج باہر نکال لی۔ نفری کی افراد کے بل پر وہ ایسی دلیرانہ کارروائی کر سکتے تھے۔ مسلمان کل 4,000 تھے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے بڑی تیزی سے اپنے دستوں کو اکٹھا کر کے جنگی ترتیب میں کر لیا۔ اس طرح دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئیں۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے آگے آ کر بلند آواز سے کہا، اے رومیوں، خدا کی قسم ہم بھاگنے کے لیے نہیں آئے۔ اپنی پہلی شکستوں کو یاد کرو، تم ہر میدان میں ہم سے زیادہ تھے، خون خرابے سے تم بچتے کیوں نہیں؟ ہماری شرطیں سن لو اور اپنے شہر اور اپنی آبادی کو تباہی سے بچا لو۔ ہم شکست کھانے کے لیے باہر نہیں آئے۔ رومی سالار نے آگے آ کر کہا، واپس چلے جاؤ اور زندہ رہو، وہ کوئی اور تھے جنہوں نے تم سے شکستیں کھائی ہیں۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا، خدا کی قسم ہم لڑائی سے منہ نہیں موڑیں گے، لیکن تمہیں ایک موقع دیں گے کہ سوچ لو، آگے آؤ اور ہماری شرطیں سن لو۔ مکالموں اور للکار کا تبادلہ ہوا اور رومی سالاروں نے شرائط پر بات چیت کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ان کا سپاہ سالار آگے آ گیا، ادھر سے شرجیل رضی اللہ عنہ آگے گئے۔ رومی سالار نے کہا، بول اے مسلمان سالار، اپنی شرط بتا۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے کہا، اسلام قبول کر لو، یہ منظور نہیں تو جزیہ ادا کرو، یہ بھی منظور نہیں تو لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہم اپنا مذہب نہیں چھوڑیں گے اور ہم جزیہ نہیں دیں گے، لڑائی کے لیے ہم تیار ہیں۔ اس کے ساتھ ہی رومی سالار نے مسلمانوں پر حملے کا حکم دے دیا۔ رومیوں کی تعداد 3 گنا تھی۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے اپنے 4,000 مجاہدین کو جنگی ترتیب میں صف آرا کر رکھا تھا۔ انہیں اپنی نفری کی قلت کا احساس بھی تھا۔ انہوں نے اپنے دونوں پہلوؤں کو پھیلا دیا تھا تاکہ دشمن گھیرے میں نہ لے سکے۔ رومی جنگجو تھے اور ان کے سالار تجربہ کار تھے۔ وہ مسلمانوں کو گھیرے میں لینے کی ہی کوشش کر رہے تھے۔ لڑائی گھمسان کی تھی۔ شرجیل رضی اللہ عنہ قاصدوں کو دائیں بائیں دوڑا رہے تھے اور مجاہدین کو للکار بھی رہے تھے۔ مجاہدین اپنی روایت کے مطابق بے جگری سے لڑ رہے تھے، لیکن رومی 12,000 تھے۔ ان کے سالار انہیں دائیں بائیں پھیلاتے جا رہے تھے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے اپنے دائیں اور بائیں دیکھا تو انہیں اپنے دستوں کی صورتحال بڑی تشویشناک دکھائی دی۔ ایسی صورتحال پسپائی کا مطالبہ کرتی ہے، لیکن شرجیل رضی اللہ عنہ کی للکار پر مجاہدین کا جوش اور جذبہ بڑھ گیا۔ وہ پسپائی کے نام سے ناواقف تھے۔ ان پر جنونی کیفیت طاری ہو گئی اور 4-5 گھنٹے گزر گئے۔ پھر وہ صورت پیدا ہو گئی جس سے شرجیل رضی اللہ عنہ بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ دشمن کے پہلو پھیل کر مسلمانوں کے پہلوؤں سے آگے نکل گئے تھے۔ وہ گھیرے میں آ چکے تھے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں پہلو کے کمانداروں کو پیغام بھیجے، اندر کی طرف نہیں سکڑنا، باہر کی طرف ہونے کی کوشش کرو۔ شرجیل رضی اللہ عنہ کی چالیں بیکار ہونے لگیں۔ بے شک مسلمانوں کا جذبہ رومیوں کی نسبت زیادہ تھا، لیکن رومی تعداد میں اتنے زیادہ تھے کہ مسلمانوں پر غالب آ سکتے تھے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے للکار کر کہا، اللہ کے پرستارو، فتح یا موت، اللہ سے مدد مانگو، اللہ کی راہ میں جانے دے دو، اللہ کی مدد آئے گی۔ مسلمانوں کے لیے یہ زندگی اور موت کا معرکہ بن گیا تھا۔ شرجیل رضی اللہ عنہ کی پکار اور للکار پر مجاہدین نے بلند آواز سے کلمہ طیبہ کا ورد شروع کر دیا، جس سے انہیں تقویت ملی، لیکن رومی ان پر حاوی ہو گئے تھے۔ مسلمانوں کے جوش اور جذبے میں قہر پیدا ہو گیا تھا۔ رومی فوج مسلمانوں کے عقب میں چلی گئی۔ اب مسلمانوں کا کچلا جانا یقینی ہو گیا تھا۔ رومی جو مسلمانوں کے عقب میں چلے گئے تھے، انہیں اپنے عقب میں گھوڑے سرپٹ دوڑنے کا طوفانی شور سنائی دیا۔ انہوں نے پیچھے دیکھا تو سینکڑوں گھوڑے ان کی طرف دوڑے آ رہے تھے۔ ان کے آگے 2 سوار تھے جن کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ ان میں سے ایک کے سر پر جو امامہ تھا اس کا رنگ سرخ تھا۔ وہ خالد رضی اللہ عنہ تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ بصرہ کی طرف آ رہے تھے۔ ان کے راستے میں دمشق آیا، لیکن وہ دمشق سے ہٹ کر گزر آئے تھے۔ پہلے وہ بصرہ کو فتح کرنا چاہتے تھے۔ یہ اللہ کے اشارے پر ہوا تھا۔ اللہ نے کاتب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار اور دعا سن لی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ جب کوچ کرتے تھے تو اپنے جاسوسوں کو بہت آگے بھیج دیا کرتے تھے۔ بصرہ کی طرف آتے وقت بھی انہوں نے جاسوسوں کو بہت آگے بھیج دیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ بصرہ سے تقریباً 1 میل دور تھے جب ان کا ایک شتر سوار جاسوس اونٹ کو بہت تیز دوڑاتا واپس خالد رضی اللہ عنہ کے پاس گیا
اور انہیں بتایا کہ مسلمانوں کا کوئی لشکر بصرہ کے باہر رومیوں کے گھیرے میں آ رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، کون ہے وہ سالار؟ اور سوار دستوں کو ایڑ لگانے اور برچیاں اور تلواریں نکالنے کا حکم دے دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو دوسرا سوار گھوڑ سواروں کے آگے آگے آ رہا تھا، وہ خلیفۃ المسلمین کا بیٹا عبد الرحمن رضی اللہ عنہ تھے۔ اس نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ رومیوں نے مقابلے کی نہ سوچی، ان کے سالاروں نے تیزی دکھائی، اپنے پہلوؤں کے دستوں کو پیچھے ہٹا لیا اور اپنے تمام دستوں کو قلعے کے اندر لے گئے۔ ان کا مسلمانوں کی تلواروں سے کٹ جانا یقینی تھا۔ قلعے میں داخل ہوتے ہوتے مسلمانوں نے ان کا تعاقب کیا اور کئی رومیوں کو ختم کر دیا۔ قلعے کے دروازے بند ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ غصے میں تھے۔ انہوں نے ایک حکم یہ دیا کہ زخمیوں اور لاشوں کو سنبھالو، اور دوسرا حکم یہ کہ تمام لشکر اکٹھا کیا جائے۔ انہوں نے سالار شرجیل بن حسنہ کو بلایا، ولید کے بیٹے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے آتے ہی خالد رضی اللہ عنہ سے کہا، خدا کی قسم تو اللہ کی تلوار ہے، تو اللہ کی مدد بن کر آیا ہے، لیکن تو نے یہ کیا کیا ابن حسنہ؟ خالد رضی اللہ عنہ نے غصے سے کہا، کیا تو یہ نہیں جانتا کہ یہ قصبہ دشمن کا مضبوط قلعہ ہے اور یہاں بے شمار فوج ہوگی؟ کیا اتنی تھوڑی نفری سے یہ قلعہ سر کر سکتے تھے؟ میں نے ابو عبیدہ کے حکم کی تعمیل کی ہے ابن ولید، شرجیل رضی اللہ عنہ نے کہا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے آہ لے کر کہا، میں ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا احترام کرتا ہوں، وہ متقی اور پرہیزگار ہیں، لیکن میدان جنگ کو وہ اچھی طرح نہیں سمجھتے۔ مورخ واقدی لکھتا ہے کہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو سب خصوصاً خالد رضی اللہ عنہ بزرگ و برتر سمجھتے تھے، لیکن جس نوعیت کی لڑائیاں جاری تھیں ان کے لیے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ موضوع نہیں تھے۔ لیکن جہاں نفری کی کمی تھی وہاں سالاروں کی بھی کمی تھی۔ بہرحال مورخ لکھتے ہیں کہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ جذبے اور حوصلے میں کسی سے پیچھے نہیں تھے، اور وہ بڑی تیزی سے تجربہ حاصل کرتے جا رہے تھے۔ بصرہ پر ان کا حملہ جرأت مندانہ اقدام تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ قلعے کے باہر اپنی اور شرجیل رضی اللہ عنہ کی نفری کا حساب کر رہے تھے، اور یہ معلوم کرنے کی کوشش بھی کر رہے تھے کہ قلعے کے اندر کتنی نفری ہے۔ مسلمانوں کے ہاتھ میں چند ایک رومی سپاہی آ گئے تھے جو زخمی تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر کے آ جانے سے مسلمانوں کی نفری 13,000 کے قریب ہو گئی تھی، لیکن رومیوں، غسانیوں اور عیسائیوں کی تعداد دگنی سے بھی زیادہ تھی۔ قلعے کے اندر جبلہ بن الاہم رومی فوج کے سپہ سالار پر غصہ کر رہا تھا، کیا تم بھی ڈر کر بھاگ آئے ہو؟ کیا تم نے اس فوج کا جو قلعے کے اندر تھی اور شہر کے لوگوں کا حوصلہ توڑ نہیں دیا؟ رومی سالار نے کہا، نہیں، میں مسلمانوں پر باہر نکل کر حملہ کر رہا ہوں۔ اگر میں ان کے عقب میں گئے ہوئے دستوں کو پیچھے نہ ہٹا لیتا تو ان کے عقب سے مسلمان سالار انہیں بری طرح کاٹ دیتے۔ مجھے ان کی نفری کا اندازہ نہیں تھا، میں صرف ایک دن انتظار کروں گا، ہو سکتا ہے کہ ان کی مزید فوج آ رہی ہو، میں انہیں آرام کرنے کی مہلت نہیں دوں گا۔ جبلہ نے کہا، پھر انہیں قلعے کا محاصرہ کر لینے دو، انہیں قلعے کے ارد گرد پھیل جانے دو، پھر تم قلعے سے اتنی تیزی سے نکلنا کہ انہیں اپنے دستے اکٹھے کر لینے کی مہلت نہ ملے، اور شہر میں اعلان کر دو کہ گھبرانے کی کوئی وجہ نہیں، دشمن کو قلعے کے باہر ہی ختم کر دیا جائے گا۔ قلعے کے اندر ہڑبونگ بپا تھی، شہریوں میں بھگدڑ اور افراتفری مچی ہوئی تھی۔ رومی فوج کا باہر جا کر لڑنا اور اندر آ جانا شہریوں کے لیے دہشتناک تھا۔ مسلمان فوج کی ڈراؤنی سی باتیں تو شہر میں پہلے ہی پہنچی ہوئی تھی۔ مورخوں کے مطابق رومیوں نے یہ سوچا تھا کہ مسلمانوں کو آرام کی مہلت نہ دی جائے، لیکن انہیں معلوم نہ تھا کہ مسلمان آرام کرنے کے عادی نہیں ہیں۔ انہیں اتنی ہی مہلت کی ضرورت تھی کہ زخمیوں کو سنبھال لیں اور شہیدوں کی لاشیں دفن کر لیں۔ اگلے روز کا سورج طلوع ہونے تک رومی فوج قلعے سے باہر آ گئی اور دروازے بند ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو جنگی ترتیب میں کر لیا۔ قلعے کے باہر میدان کھلا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حسب معمول اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ قلب کی کمان اپنے پاس رکھی۔ اب چونکہ انہیں شرجیل رضی اللہ عنہ کے 4,000 مجاہدین مل جانے سے ان کے پاس نفری کچھ زیادہ ہو گئی تھی، اس لیے انہوں نے قلب کو محفوظ کرنے کے لیے ایک دستہ قلب کے آگے رکھا۔ اس دستے کی کمان خلیفۃ المسلمین کے بیٹے عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس تھی۔ ایک پہلو کے دستوں کے سالار رافع بن عمیرہ اور دوسرے پہلو کے سالار زرار بن الازور تھے۔